उन्होंने कहा कि नहीं, तो लोग हंसने लगे कि आप कैसे ऐसे गवर्नर। तो उन्होंने कहा कि देखिएगा, तुम मुझ पे क्यों हंस रहे हो, मौलाए कायनात दो जहां के बादशाह है, मगर उनके पास भी ज्यादा दुनिया का कुछ नहीं है, वो भी एक घोड़ा रखते हैं, ज्यादा दुनिया का माल कुछ नहीं है, इसी तरीके से सादा जिंदगी गुजारते हैं, सादी गिजा खाते हैं, तो मैं क्यों वो करूं। अब जनाब सलमान तो पहुंच गए मदाइन में। मदाइन में पहुंचने के बाद क्या हुआ कि वहां के लोगों ने कहा कि यहाँ चोरी बहुत हो रही है, कुछ करिएगा जरा चोरी के लिए। तो जनाब सलमान ने कहा ठीक है, मैं जो टाइम बताऊंगा उस टाइम पे कोई बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। तो लोगों ने कहा कि ठीक है। अब ऐलान कर दिया गया कि इतने बजे के बाद अगर कोई बाहर निकला तो फिर उसका कोई जिम्मेदार वो खुद अपना ही रहेगा। जनाब सलमान गए और मदाइन के सारे कुत्तों को जमा किया और कुत्तों से एक ही बात कही, क्योंकि इंसान का अकीदा उसका पक्का होना चाहिए ना। अरे कुत्तों, मैं अली का गुलाम होकर तुम्हें हुक्म दे रहा हूं, रात को जो भी मसलन 10 के बाद बाहर निकले उसे काट देना ताकि चोर का पता चले। और जनाब सलमान कमरे में आपने आ गए। अब जो भी चोर निकला तो कुत्तों को तो हुक्म था जनाब सलमान का कि काटो। कुत्तों ने कई लोगों को काट दिया। सब जो सुबह जो गए घरों पर तो पता चला इसको कुत्ते ने काटा है, उसको कुत्ते ने काटा है, उसको। तो जनाब सलमान ने कहा कि मैंने क्या हुक्म दिया था कि निकलेंगे बाहर तो कुत्ता काटेगा, मैंने कुत्तों को ही हुक्म दिया था। अब जो जो लोगों को कुत्ता काटा है वो सब चोर है। अब एक काम करो, तौबा कर दो, तो उस दिन से जो है चोरी बंद हो गई। और जनाब सलमान, रसूलुल्लाह ने कहा था कि ईमान के 10 दर्जे है और जनाब सलमान जो है 10वें दर्जे पे पाए। ईमान के 10 दर्जे है और जनाब सलमान ईमान के 10वें दर्जे पे फायद है। यानी इतना वो जो था उसका एहतराम करते थे जनाब सलमान का। और जनाब सलमान कौन थे? मुहद्दस। मुहद्दस यानी मलाइका से हम कलाम होने वाला। और जनाब सलमान वो थे कि जो चाहते थे ना तो पहाड़ को इशारा करे तो वो चल जाए। जनाब अबूजर, जनाब अम्मार, जनाब मिर्दाद, रसूलुल्लाह की सोबत में बैठ बैठ के ये असर हुआ था। रसूलुल्लाह की सोबत में रह रहकर, मौलाए कायनात की सोबत में रह रहकर, रसूलुल्लाह के बाद भले इन पर जुल्म हुए, सितम हुए, मगर इन्होंने बैत नहीं की, बैत फासिक नहीं की। ये मौलाए कायनात के खतरा है, जो अली कहेंगे वो हम करेंगे, जो हमने रसूलुल्लाह से अली की तारीफ की है हम इनको नहीं छोड़ेंगे। तो आखिर तक वो जो थे वो साबित कदम रहे और अपनी साबित कदमी दिखाई। तो जनाब सलमान, जनाब अबूजर, इनके बड़े बड़े मर्तबे, जनाब बड़े बड़े काम। जनाब सलमान ने देखा एक दफा जनाब अबूजर जो है, जनाब सलमान कुछ कर रहा है तो कहा कि क्या कर रहा है? कहा मैं रात को दिन में दाखिल कर रहा हूँ, दिन को रात को निकाल रहा हूँ, दिन को मैं जो है रात से निकाल रहा हूँ। तो जनाब सलमान का जरूर से क्या ताल्लुक? वही 313 जो शादी होंगे ना, तो उसमें अव्वलीन और आखिरीन, जो अभी पैदा नहीं हुए पैदा होने वाले वो भी रहेंगे और अव्वलीन भी रहेंगे। 313 इमाम के खास तस्कर रहेंगे। उसके अलावा वो हर रकबे पर हर जगह रहेंगे और इमाम जमाना जो है अपना कैपिटल जो है कूफे को बनाएंगे। अब जो हदीस मैंने पढ़ी, जो मैंने नामा सुकन करा दिया, उसमें ये भी कहा गया था, इमाम हुसैन ने भी कहा था कि जैसे जनाब याया के कातिल को मारने के लिए 70,000 लोगों को कत्ल कर दिया गया, वैसे मेरा भी बदला लेने के लिए जो है 70,000 लोगों को कत्ल करेंगे। अब जनाब याया को जब कत्ल किया था ना, तो जिस तश्ते में जनाब याया का सर था वो लेकर बादशाह के पास चला। एक कतरा खून का जमीन पे गिर गया, जमीन फट गई और खून उबलने लगा। इतना खून उबला, इतना खून उबला कि उसके ऊपर मट्टी डाल, मट्टी डाल, मट्टी डाल, मट्टी का टीला बन गया, मगर खून रुकने का नाम नहीं ले रहा है। तो अब जो बादशाह था उसको एक नख्त बख्त नामी बादशाह ने आकर कई लोगों को कत्ल किया, मगर फिर भी खून नहीं रुक रहा है। कोई कोई रह गया, तो एक बूढ़ी औरत रह गई थी जिसने जनाब आया, तो उसको भी काटा। जब काट के सबकी मैयत डाल दी तब जनाब आया का खून जो था रुक गया। अब इमाम हुसैन के खून का क्या हुआ? तो ये जो मजलिस अज़ा है वो खून इमाम हुसैन जोश मार रहा है, जोश मार रहा है। कितने लोगों ने मिटाने की कोशिश की, मगर जितनी कोशिश की उतनी मजलिस भरने लगी। जहां जहां से कोशिश की वहां वहां से बढ़ने लगी। क्योंकि हमारे यहाँ भी एक मोजिजे से कम नहीं है कि देखिएगा यहाँ कुछ था नहीं, मगर अचानक ही यहाँ भी मजलिस अज़ा शुरू हो गई, यहाँ भी शुरू हो गई, वहां भी शुरू हो गई। दुनिया में कोई ऐसा खित्ता ही नहीं है कि जहाँ नहीं है। लोगों ने कितने फतवे दिए, मगर क्या मजलिस रुकी? नहीं रुकी। यानी वही मट्टी डाल रहे थे उसके ऊपर। कितने फतवे दिए, कितने लोगों को कत्ल किया, कोई रुकी नहीं। कोई पाबंदियां लगाई, मुफ्तियों ने फतवे दिए, यानी मट्टी डालते गए, मगर खून हुसैन ऐसा जोश मार रहा है, ऐसा जोश मार रहा है। और सुबह ज़हूर तक जो है करेगा। जब इमाम जमाना आके करबला में ही आकर इंतकाम लेगी, इंशाल्लाह कल बताऊंगा जो करबला में कैसे आके इंतकाम, जब वो इंतकाम लेंगे तब इमाम हुसैन का खून जो है साकीन हो जाएगा, क्योंकि अब दुश्मन का जो है बदला हो चुका। आज क्या थी? आज जो है ये भी है और साथ में जो है जनाबे सकीना की शहादत की तारीख भी है। तो मसाइब के चंद जुमले
کہ پہلے ایک واقعہ کہ شام میں جناب رقیہ کے نام سے منسوب ہے. کیوں؟ کیونکہ رقیہ یعنی رونے والی. ہوا یہ تھا کہ جب یہ جناب سکینہ قتل ہوئی تھی، اس کے بعد یزید کی 4 سال حکومت رہی، تو قید خانے میں کوئی جاتا واتا نہیں تھا. قید خانے میں کوئی جاتا نہیں تھا. اس کے بعد دوسری مروانی حکومت آئی، تو اس وقت بھی کوئی قید خانے میں خاص طریقے سے جاتا نہیں تھا. مگر شام والے آگے کہتے تھے یہ رقیہ رقیہ، تو انہوں نے باقاعدہ لکھ دیا تھا رقیہ بنت علی، کیونکہ وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ جناب زینب تو زندہ گئی تھی، جناب کلثوم تو زندہ گئی تھی، تو علی کی کوئی بیٹی رقیہ ہوگی جو ہوگی. تو بعد میں لوگوں نے آ کے بتایا کہ وہ رقیہ نہیں، ان کا نام جو تھا وہ جو رقیہ چلو نام تو رہنے دو، مگر وہ علی کی بیٹی نہیں، امام حسین کی بیٹی، اس لیے ابھی ان کے روزے پہ رقیہ بنت حسین لکھا ہوا ہے. جناب سکینہ امام حسین کہتے تھے، نام ان کا فاطمہ، پہچان کے لیے لفظ سکینہ لگا دیا گیا تھا. یہ ہے، اور ہم نے جو ہے کثرت کلام میں سکینہ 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 کر دیا ہے، اصل لفظ جو ہے وہ سکینہ. تو اب ہوا تھا کیا، آج سے 250 سال پہلے داؤد نام کا ایک شخص تھا جو سید تھا، جو شام میں رہتا تھا، اور اس کی 3 بیٹیاں تھیں. 3 بیٹیاں تھی. ایک دفعہ اتفاق ایسا ہوا کہ جب حکومت بنی تو قبر جو تھی ایسی کی ایسی رہ گئی، بہت کم لوگ جاتے تھے شام کے. تو حکومت نے دریائے فرات سے ایک کینال نکالی، اور ایک کینال جو تھی اس طرف گئی، تو وہ زمین سے پانی ہوتے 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 زمین میں پانی رستا ہے، جہاں دریا ہوتی ہے نا، اس کے آپ دور بھی اگر کھودے نا تو وہاں پانی نکلے گا، کیونکہ دریا کا پانی جو ہے زمین میں رسنے لگتا ہے. تو اتنی دور تھا کہ جناب سکینہ کی قبر میں تھا وہ پانی آ گیا. اب قبر چینج کرنی تھی، تو ایک دفعہ داؤد دمشقی کو خواب آیا کہ جناب سکینہ کہہ رہی ہے داؤد دمشقی تم آؤ، آ کر میری قبر چینج کرو، اس لیے کہ تم سید ہو اور سید کے علاوہ کوئی یہ کام کر نہیں سکتا ہے، تم آؤ تمہاری لڑکی کو لاؤ. ایک دن خواب آیا، اس نے سوچا کہ خواب ہے تو خواب کی کوئی حقیقت نہیں، مگر دوسرے دن بھی خواب آیا تو کہا کہ اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں. تیسرے دن آیا تو اس نے کہا کہ اب تو کچھ کرنا پڑے گا. تو اس وقت حکومت کے جو نمائندے تھے ان کے پاس گیا اور کہا کہ ایسے ایسے مجھے خواب آیا ہے، قید خانے میں ایک قبر ہے. تو کہا کہ ہاں قبر، تو کہا کہ ہم نے تو قبر کو جو ہے پکی کر دیا ہے. تو کہا کہ ہاں وہ امام حسین کی بیٹی کی قبر ہے، یہ ہے وہ ہے. کرنے کے بعد اس نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں. ایک پردہ جو ہے تان دیا گیا، پردہ جو ہے تان دیا گیا، اور قبر تو ہٹائی گئی، مگر جیسے ہی مٹی ہٹائی نا، مٹی ہٹانے لگا ہاتھ سے، تو فوراً جناب سکینہ کی لاش نظر آئی. تو وہ بھی جو تھا وہ گریا کرنے لگا کہ ارے جناب سکینہ کو صرف اتنا ہی اندر دفنایا گیا تھا. تو کہا کہ کیسے دفناتے، چوتھے امام کے دونوں ہاتھ بندھے ہوئے جو تھے نا، جتنی بندھے ہوئے ہاتھوں سے قبر کھد گئی اتنی ہی صرف چوتھے امام نے قبر کھودی. ایک دفعہ ان کا باپ ہٹ گیا، کہا کہ ایک کام کرو جناب سکینہ کو دوسری جگہ منتقل کرو، ہو سکتا ہے جناب سکینہ کے بدن پر جو ہے کیچڑ وغیرہ لگ چکا ہے، تو ایک کام کرو ان کے بدن کو دھو. مگر لڑکیاں جیسے جیسے غسل دیتی تھی، ارے چیخے مارا کرتی تھی، وا محمد وہ عالیہ. تو ایک دفعہ ان کے باپ نے پوچھا ارے بیٹی جناب سکینہ کی لاش تھی، دیکھ کے تم چیختی مارتی تھی. کہا جب بھی اس کے رخساروں پہ نظر جاتی تھی ارے تماچوں کے نشان نظر آتے تھے. ارے ہم نے دیکھا تھا جناب سکینہ نے جو کرتا پہنا تھا، ارے وہ کرتا جناب سکینہ کے گوشت میں بے وقت ہو چکا تھا. ارے نہ جانے کتنے جناب سکینہ کو تماچے پڑے اور نہ جانے کتنے وہ پڑے. اور ہم نے دیکھا کہ جو لڑکی بار بار گریا کرتی ہے اس کی آنکھوں میں حلقے پڑ جاتے ہیں. ارے جناب سکینہ کی آنکھوں میں حلقے پڑ گئے تھے. ارے جناب سکینہ ہمارے مطلب کربلا، میں نے کہا تھا کہ جب انسان زیادہ پیاسا رہے، پیاس جب ہڈیوں میں چل جائے تو انسان جب چلتا ہے تو اس کی آواز آتی ہے. تو بیٹیاں کہنے لگے ارے قبر میں تو پانی آ گیا تھا، مگر ہم نے دیکھا جناب سکینہ کے ہونٹ ایسے سوکھے ہوئے تھے کہ جیسے سکینہ اب تک پیاسی ہے.
ألا ولعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بالا واسطہ محمد وآل محمد کا ہماری اس مختصری باتیں قبول فرما بالا حاضریان مجلس کی تمام دین دنیا خواہشوں کو پورا فرما بالا جو مومن المومنات محروم ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما بالا جلد از جلد امام زمانہ کا واسطہ جناب سکینہ کا جناب سلمان کا واسطہ کہ جلد از جلد ہمارے اس محلے میں مسجد ادا خانہ قبرستان کی تعمیری کام فراہم فرما بالا جو بھی مقروض ہے بحق مسلم ابن عقیل ان کے قرضوں سے ان کو نجات فرما بالا جو بھی حضرات اولاد کے خواہش مند ہے تو بحق فلان مسلم اور جناب علی اصغر کے صدقے میں انہیں اولاد نرینہ عنایت فرما بالا اگر کوئی بیمار ہے کوئی بیماری ہے پریشانی ہے تو بحق موسیٰ ابن جعفر انہیں صحت عاملہ و کاملہ عنایت فرما بالا منتقی میں خون حسین کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے ایوان و انصار میں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم ماتم حسین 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 حسین